अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज़ मलिया हाशमी, यू वॉचिंग माई यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बात करेंगे आज की ताज़ा तरीन पोलिटिकल सिचुएशन पर। आज का दिन इंतहाई अहमियत का हामिल है क्योंकि आज कागजात नामजदगी जमा करवाने के लिए उम्मीदवारों के पास आखिरी दिन था। अगरचे ये डेडलाइन तो परसों की थी, लेकिन इसमें चूँकि 2 दिन का इजाफा कर दिया गया था, तोसी कर दी गई थी, लिहाजा आज वो डेडलाइन ख़त्म हो रहा है। आज वो कट ऑफ टाइम जो है, अब हम उस पर पहुँच चुके हैं। जिसने कागजात नामजदगी जमा करवाने थे उसने जमा करवा लिए, और जिसने यूनिफॉर्म में होते हुए, पुलिस की वर्दी पहनकर, और किसी ने सिविलियन लिबास में कागजात नामजदगी जो छीनने थे उन्होंने छीन लिए। अब ये इस किस्म की जो मज़ाहिका ख़ेज़ सिचुएशन है, ये पाकिस्तान की तारीख़ में कभी देखने को सुनने को नहीं मिली। हम जब तारीख़ के औराक पलटते हैं तो हमें तारीख़ में कभी ऐसा कोई वाक़या सुनने को नहीं मिलता। हाँ, ये तो होता था कि तोड़ मरोड़ कर हुकूमतें बनाई गिराई उल्टाई जाती थीं, ये बिल्कुल होता था। उम्मीदवारों को कहा जाता था ए पार्टी छड्ड दो, ए देश टुर जाओ, ये सब कुछ होता था। लेकिन ऐसे नहीं कभी होता था जो कुछ अभी होने को हमें देखने को मिल रहा है। और जो लोग ये कहते हैं कि ये पहले भी होता आया है, इस्टेब्लिशमेंट की पहले से इन्वॉल्वमेंट होती थी, फलां की ऐसे होती थी, इदारे यूँ करते थे, तो वो बिल्कुल इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी का मुज़ाहिरा कर रहे हैं। इस तरह के हालात व वाक़यात कभी पाकिस्तान की तारीख़ में ना पहले सुने गए, ना देखे गए, और अल्लाह ना करे कि कभी दोबारा ऐसा बुरा वक़्त पाकिस्तान पर आए कि जहाँ पर ख़वातीन की मतलब चादरों समेत उन्हें खींच कर उनके साथ बाकायदा रेसलिंग का मुकाबला किया जाए, रेसलिंग की जाए, सिर्फ़ इसलिए कि उनसे कागज़ात नामज़दगी छीन कर एक डर खौफ की फ़िज़ा कायम की जाए। ये उन्हें भी पता है कि कानूनी तौर पर नहीं छीने जा सकते कागज़ात नामज़दगी जमा होने। हमाद अज़हर के कागज़ात नामज़दगी रोकने के लिए बहुत सर-तोड़ कोशिश की गई, नहीं रोक सके। इसी तरह डॉक्टर यास्मीन राशिद के हस्बैंड को रोक दिया गया कि आप नहीं जमा करवा सकते। कभी वो सनम जावेद के वालिद साहब हैं, वो कितने ख्वार बेचारे, उनको कितनी ख्वारी का सामना करना पड़ा। तो ये सारी हरकतें इनको भी पता है करने वालों को कि हम ये कानूनी तौर पे कर नहीं सकते, लेकिन इन सारी हरकतों का असल मकसद वोटर्स को परेशान करना है। पाकिस्तान के मर्दों को ये बताना है कि तुम खुद भी ज़रा अपने रिस्क पे ही वोट कास्ट करने आना इलेक्शन वाले दिन, और अपनी ख़वातीन को तो लेकर निकलने की जुर्रत ना करना, क्योंकि जिन पोटेंशियल उम्मीदवार ख़वातीन के साथ हम ये कर रहे हैं, तो तुम्हारी ख़वातीन का क्या हशर होगा जो वोट कास्ट करने के लिए आएंगी। ये वो डर खौफ की फ़िज़ा है जो सिर्फ इसलिए कायम करने की कोशिश की जा रही है कि पीटीआई के वोटर्स को इलेक्शन के दिन अपने घरों से निकलने से रोका जाए। क्योंकि अब इनको समझ आ चुकी है कि मीडिया पर जितना मर्ज़ी हम प्रोपेगेंडा कर लें, इमरान खान पे 200 के करीब जाली केसेस का ढेर लगा दिया, जुमा बाज़ार लगा दिया, वो भी कुछ नहीं बना। साइफ़र केस अपनी मौत आप मर गया। इसी तरह जो गलत इल्ज़ाम लगाया, तोशा खाना का गलत इल्ज़ाम लगाया, तो उल्टा इल्ज़ाम लगाने वालों पे सब सवाल उठ गए कि इन्होंने क्या-क्या कुछ ईंठा हुआ है। इमरान खान ने तो फिर टैक्स अदा किया, पैसे अदा किए, कौमी ख़ज़ाने में रकम आई। लेकिन इन्होंने क्या किया जो सवाल जवाब कर रहे हैं? इनकी तो इतनी महँगी-महँगी गाड़ियाँ न सिर्फ़ खुद लीं बल्कि बच्चों को भी दिलवाईं, और कानूनी तौर पर पाकिस्तान के आईन और कानून के मुताबिक आप तोशा खाना से गाड़ी नहीं ले सकते, किसी सूरत नहीं ले सकते, किसी कीमत पर नहीं ले सकते। लेकिन ये हरकत की गई। सो हर वो हथौड़ा जो इन्होंने इमरान खान के सर पर मारने की कोशिश की, वो उल्टा घूमकर इनके अपने ही सरों पर बजा, और अब इनको ये नज़र आ रहा है कि पाकिस्तानी अवाम वोट कास्ट करने के लिए अगर निकल आई तो फिर उस दिन हमारा बचाव मुमकिन नहीं। और ये वो बात है कि जिसकी वजह से ये पाकिस्तानी अवाम को डराना चाहते हैं, ख़वातीन को हिरासा करना चाहते हैं। ये उम्मीदवारों से जो कागजात नामजदगी छीनने वाला ये मामला था, ये एक तीर से दो शिकार करने की कोशिश थी। एक तो ये कि ज़ाहिर है जितने लोग डर खौफ के मारे फिर ना कागजात नामज़दगी जमा करवाएँ और पीछे हट जाएँ, और इनकी देखा-देखी और लोग भी ज़ाहिर है दिल हौसला शिकनी का शिकार हों। जबकि दूसरी तरफ हम ख़वातीन वोटर्स को रोक सकें, क्योंकि आपको पता है कि अभी रिसेंटली जो ताज़ा तरीन इलेक्शन कमीशन ने स्टैट्स शेयर किए हैं, उसके मुताबिक 12 करोड़ टोटल वोटर्स हैं, लगभग 12 करोड़ समथिंग वोटर्स, जो कि इस बार पाकिस्तान के आइंदा आम इंतखाबात में वोट कास्ट करने के अहल होंगे। और इसमें से जो ख़वातीन वोटर्स हैं उनकी तादाद 5 करोड़ 94 लाख तक है, जबकि मर्द वोटर्स की तादाद भी 6 करोड़ समथिंग है। तो जिस वक्त इनको नज़र आ रहा है कि ख़वातीन की अक्सरियत जो है कम अज़ कम भी 80 से 85% ख़वातीन इस मुल्क की इमरान खान के साथ खड़ी हैं, इफ़ नॉट मोर।
اسی طرح نوجوانوں کی اکثریت بھی عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. اسی طرح جو ایڈلٹس ہیں، میں کتنے ہی ایسے مردوں کو جانتی ہوں جن سے کبھی کوئی شادیوں پہ ملاقات ہو رہی ہے، کسی تعزیت کے موقع پر ملاقات ہو رہی ہے، رینڈملی چلتے چلتے اگر کوئی شخص پہچان لے کہ اچھا آپ کو ٹی وی پہ دیکھا، آپ فلاں چینل پہ آتی ہیں، رینڈملی جو لوگ ملتے ہیں اکثریت عمران خان کے ساتھ اپنی سپورٹ ظاہر کرتی ہے. تو یہ معاملہ دیکھتے ہوئے اب ان کو پتہ ہے کہ واحد حربہ یہی رہ گیا ہے کہ عمران خان کے ووٹرز کو الیکشن والے دن نکلنے سے روکو، اور اس کا طریقہ یہ خواتین سے ٹکا کے بدتمیزی کرنے کا یہ آخری موقع ہے کہ ذرا عوام کو جو نظر آئے کہ کاغذات نامزدگی، یہ عورتوں کے ساتھ چادر کھینچی، ساتھ ان کے کاغذات چھینے اور بدتمیزی کی، عثمان ڈار کی والدہ کا گریبان چاک کر دیا. یہ سب کچھ آپ خواتین کو، جو آپ کے گھروں میں جو مرد سن رہے ہیں، آپ کی خواتین کو ڈرانے کی کوشش ہے. اور اگر آپ ڈر گئے اس سب سے تو پھر اللہ کے حوالے آئندہ کے لیے فاتحہ پڑھ لیں پھر اپنے ملک پہ، کیونکہ پھر تو مافیا کی ہی حکمرانی چلے گی. پھر آئندہ کوئی بھی سیلف میڈ شخص جو کرپٹ نہ ہو، جو آنیسٹ ہو، وہ تو دوبارہ پاکستانی پالیٹکس میں وینچر ان کرنے کی کوشش نہیں کرے گا، کیونکہ اسے پتہ ہوگا کہ یہ خاندانی موروثی سیاست ہے اور یہاں پہ خاندانوں کی غلامی ہی چلتی ہے. اب آتے ہیں ناظرین اگلی امپورٹنٹ بڑی جو ایک بڑے انٹرسٹنگ ویوز ہیں، میں آپ کو دکھاتی ہوں، آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. بڑی ہی یہ غور طلب نقطہ ہے کہ جہاں ایک طرف کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں پنجاب میں، آپ نے دیکھا پچھلے دنوں میں کتنا تماشا لگا. آج تک PP 173 میں زبیر نیازی کے بھی وکلاء نے کلیم کیا ہے جی کہ ہم نے ریٹرننگ آفیسر کو جمع کروائے کاغذات، اور وہیں پہ SHO تھا ایک وجاہت نامی ایک SHO ہے جس کا وہ کہتے ہیں جی کہ وہ کاغذات نامزدگی سرے عام لے کر بھاگ گیا، کاغذات اٹھائے اس نے ٹیبل سے اور بھاگ نکلا. سو یہ جب ایک طرف حالات ہیں، دوسری طرف خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے بڑے انٹرسٹنگ ویژولز آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پہ ناظرین، کہ یہ کوئی جلسہ نہیں ہو رہا، یہ کوئی کنونشن نہیں ہو رہا، یہ کوئی ایسی پبلک گیدرنگ نہیں ہے، کوئی پولیٹیکل گیدرنگ، بلکہ یہ PTI کے امیدوار ہیں جو اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے لیے جا رہے ہیں، اور ان کے ساتھ عوام کا جمع غفیر ہے جو بڑی تعداد میں اپنے پسندیدہ امیدواروں کے ساتھ جا رہا ہے کہ اگر کوئی بدتمیزی کی جائے، کاغذات نامزدگی چھیننے کی کوشش کی جائے تو وہاں پر عوام سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑی ہونے کے لیے تیار ہے. جبکہ دوسری طرف الیکشن کمیشن کی کریڈیبلٹی کا عالم یہ ہے کہ کیا ہی انہوں نے فری اینڈ فیئر الیکشن کروانے ہیں کم بختوں نے، کہ ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر بھی اب کمپلینٹ کر رہا ہے. ان کا ضلعی سطح پر جو عملہ ہے الیکشن کمیشن کا، وہ بھی شکایت بھیج رہا ہے فارملی کہ رکاوٹیں حائل کی جا رہی ہیں امیدواروں کو کاغذات نامزدگی جمع کروانے میں، جو کہ ان کا جمہوری اور قانونی حق ہے. سو جب اس حد تک کھل کے سسٹم سامنے آ چکا ہے تو سلطان سکندر راجہ صاحب کو اب شرمندگی کے مارے میرا خیال ہے کہ کبھی بھی عوام کو ان میں تو ہمت ہی نہیں ہونی چاہیے فیس کرنے کی. عوام سے معافی مانگیں اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس عہدے کو کی جان چھوڑیں اور کسی ایسے قابل اور اہل شخص کو آگے آنے دیں کہ جو ڈیزرو کرتا ہو اس پوزیشن کو، جو کہ عوام کے مینڈیٹ کو عوام کو دلوانے کے لیے اپنا آئینی اور جمہوری اور قانونی حق پورا کرے، اس کو ادا کرے، اور جس چیز کی تنخواہ لیتا ہے اس چیز پہ اپنا فرض پورا کر کے جائے. تو ناظرین ابھی کے لیے اتنا ہی. عمران خان صاحب کی بہنوں کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ سامنے آئی جس میں انہوں نے کہا ہے جی خان صاحب بہت پریشان ہیں، بلوچستان کے جو لوگ آئے تھے اسلام آباد اپنے حقوق کا تقاضا کرتے ہوئے، جس بدترین انداز سے ان کو اسلام آباد پولیس نے ٹریٹ کیا، یہ کوئی طریقہ نہیں ٹریٹ کرنے کا، بڑا گندی طرح سے مسٹریٹ کیا گیا انہیں. اور اس مس ٹریٹمنٹ کو دیکھ کے تو لگتا ہے کہ جیسے کوئی پیلسٹائن کے ساتھ جو اسرائیل کی فورسز کرتی تھیں، اسلام آباد پولیس بالکل ویسا ہی برتاؤ اپنے بلوچستان سے آئے سٹیزنز کے ساتھ کر رہی تھی، جو کہ انتہائی شرمناک ہے. تو عمران خان نے اس پہ اپنے کنسرن کا اظہار کیا ہے، اور یہ صرف عمران خان ہی نہیں، پاکستان کے ہر ذمہ دار شہری اور خاص طور پہ سینسٹیو پوزیشنز پر بیٹھے لوگوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ اگر ہماری پولیس اس طرح سے درندہ صفت بنے گی تو پھر ہمارے سٹیزنز کیوں کر خود کو محفوظ تصور کریں گے. سو دس از آل فرام ٹونائٹ. انشاءاللہ آپ سے دوبارہ کل ملاقات ہوگی کچھ نئے ٹاپکس کے ساتھ، تازہ ترین ڈیولپمنٹ کے ساتھ. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.